Bismillahirrahmanirrahim. Students, you are watching Learning Space by Irfan Fareed, and this is Irfan Fareed. This is second part of the video जो मैंने अभी recently upload की, उसका ये second part है. रीज़न उसकी ये है कि एक वीडियो की लेंथ अगर हम ज़्यादा रखेंगे तो वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है देखना सबके लिए. तो जहाँ पे हमारे चैप्टर्स जो हैं वो थोड़े लॉन्ग होंगे, उनको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे. सो 7th पैराग्राफ तक हम इस चैप्टर की ट्रांसलेशन कर चुके हुए हैं डिस्कस. अब हम 8th से ऑनवर्ड्स इस चैप्टर को डिस्कस करते हैं. सो हियर वी गो. The Rasulullah sallallahu alaihi wasallam's uncle was so impressed. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा इतने मुतासिर हुए, so impressed, इतने मुतासिर हुए with his nephew's firm determination, अपने भतीजे की मज़बूत क़ुव्वत इरादियत के साथ या क़ुव्वत इरादियत से इतने मुतासिर हुए that he replied कि उन्होंने जवाब दिया, Son of my brother, मेरे भाई के बेटे, go thy way, अपने रास्ते पे चलो. None will dare touch thee, कोई तुम्हें छूने की जुर्रत नहीं करेगा. I shall never forsake thee, मैं उसे कभी माफ़ नहीं करूँगा. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did go the way Allah Almighty had chosen for him, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते पर चले जो अल्लाह ताला ने उनके लिए चुना था. Imbued with divine guidance, मजबूत या divine guidance is मुक़द्दस रहनुमाई. Divine is मुक़द्दस and guidance is रहनुमाई. मुक़द्दस रहनुमाई की मौजूदगी में and firm resolve और मजबूत मकसद की मौजूदगी में the रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम encountered, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामना किया all the challenges, तमाम तर मुश्किलात का with grace and dignity, अज़मत और वक़ार के साथ. मजबूत मकसद और मुक़द्दस रहनुमाई की मौजूदगी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम तर मुश्किलात का सामना अज़मत और वक़ार के साथ किया. In no time, बहुत कम वक्त में he elevated man to the highest possible level. वो इंसान को ले गए सबसे ऊंचे मुमकिना मकाम तक in both spiritual and worldly domains. रूहानी और दुनियावी दोनों शोबों में वो इंसान को बहुत ही कम वक्त में सबसे ऊंचे मुमकिना मकाम तक ले गए. He was also a driving force behind the Arab conquests. अरब मुहिम्मात के पीछे वो एक तहरीक के तौर पर भी थे, which have created an everlasting impression, जिन्होंने एक हमेशा कायम रहने वाला असर छोड़ा है, तासुर छोड़ा है on human history, इंसानी तारीख़ पर. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब मुहिम्मात, अरब जंगें, उनके पीछे एक तहरीक के तौर पर भी थे जिन्होंने इंसानी तारीख़ पर एक हमेशा कायम रहने वाला तासुर छोड़ा है. नो वंडर, कोई शक नहीं, कोई मौजज़ा नहीं, कोई शक नहीं. एक्चुअली ही इज़ यूनिवर्सली एक्नॉलेज्ड, कोई शक नहीं कि वो बैन अल-अक़वामी तौर पर पहचाने जाते हैं एज़ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर इन हिस्ट्री, तारीख़ की सबसे मुअस्सर शख्सियत के तौर पर. इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट, ग्रेट हिस्टोरियन, माइकल हार्ट जो कि एक अजीम तारीख़ दान था, उसके अल्फाज के मुताबिक Muhammad sallallahu alaihi wasallam, however, was responsible for both the theology of Islam. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ इस्लाम के नज़रिए के लिए ज़िम्मेदार थे and its main ethical and moral principles, और इसके जो बुनियादी अखलाकी क़वानीन और उसूल हैं उनके लिए भी ज़िम्मेदार थे. In addition, इजाफ़ी तौर पर ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम played a key role, उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया in proselytizing the new faith, नए दीन को कायम करने में, एंड इन इस्टेब्लिशिंग द रिलीजियस प्रैक्टिसेस, और इसकी मजहबी जो रिवायात हैं उनको कायम करने में. इन फैक्ट दर हकीकत एज द ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट्स, अरब मुहिम्मात के पीछे एक तहरीक के तौर पर ही मे वेल रैंक एज मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल लीडर ऑफ ऑल टाइम. वो हर दौर के सबसे मुअस्सर सियासी रहनुमा के तौर पर उनको दर्जा दिया जाता है. The Arab conquest of the 7th century, अरब 7वीं सदी की जो अरब मुहिम्मात हैं, जंगें हैं, have continued to play an important role, उन्होंने एक अहम किरदार अदा करना जारी रखा है in the human history, इंसानी तारीख़ में, down to the present day, आज तक भी अरब की जो 7वीं सदी की जंगें हैं उन्होंने इंसानी तारीख़ पर अपना एक अहम किरदार अदा करना जारी रखा है. Such a thorough transformation of man and society, इंसानियत और या इंसान और मुआशरे की इतनी बड़ी तब्दीली owes to the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam's deep faith
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گہرے ایمان کی وجہ سے ممکن ہوئی ان اللہ آلمائٹی، اللہ تعالیٰ پر، ٹو ہز لو فار ہیومینٹی، انسانیت کے لیے ان کی محبت کی وجہ سے، اینڈ ٹو دا نوبلٹی آف ہز کریکٹر، ان کے کردار کی شرافت کی وجہ سے ممکن ہو سکی. انڈیڈ، در حقیقت یا بے شک، ہز لائف از اے پرفیکٹ ماڈل ٹو فالو، ان کی زندگی ایک بہترین نمونہ ہے پیروی کے لیے. بے شک ان کی زندگی، ان کی حیات طیبہ پیروی کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے. ان رپلائی ٹو اے کویسچن اباؤٹ دا لائف آف دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیڈ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، His morals and character are an embodiment of the Holy Quran. ان کا اخلاق اور ان کا کردار قرآن کریم کا ایک مجسمہ ہے. The final word about the savior of mankind in the Holy Quran is، قرآن کریم میں انسانیت کے محافظ کے لیے آخری جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں، او نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، surely، یقیناً، we have sent you، ہم نے آپ کو بھیجا ہے as a witness، ایک گواہ کے طور پر، and as a bearer of good news، اور خوشخبری سنانے والا بنا کر بھیجا ہے، and as a warner، اور ایک ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، and as the one inviting to Allah by his permission، اور اللہ کے حکم سے اس کی طرف بلانے والا بنا کر بھیجا ہے، and as a light giving torch، اور ایک روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے. So students, this was chapter 1. اس کی ٹرانسلیشن ہم ڈسکس کر چکے ہیں، اس کی گلاسری کو ڈسکس کریں گے، اور اس کے بعد ہم اس کی کویشچن آنسرس کو ڈسکس کریں گے. جو گرامر والا پورشن ہے ان کے لیے سیپریٹ لیکچرز ہم ریکارڈ کریں گے اور وہ آپ لوگوں تک اس چینل کے تھرو پہنچ جائیں گے. انپیرللڈ، بے مثال، میں اردو میں میننگز آپ کو بتاتا ہوں، آپ ان کو اپنے پاس نوٹ کر لیجیے گا تاکہ آپ ان کو بعد میں یاد کر سکیں. انپیرللڈ، انمیچڈ مطلب بے مثال، ڈیونز ٹیلے، سینڈی ہلز ٹیلے، ریت کے ٹیلے، ڈیزلنگ چمکتی ہوئی، ایکسٹریملی برائٹ بہت زیادہ روشن، ٹراپیکل ویری ہاٹ بہت گرم، ایلوکوینس فصاحت، پروملگیشن ایڈونٹ ظہور، ایڈونٹ آمد ظہور، ڈسپنسیشن پیغام کا پھیلانا، ورج کنارہ، کیوس تباہی، کرمبل ٹکڑوں میں بٹ جانا، سولیٹیوڈ تنہائی، میڈیٹیشن غور و فکر، کمپیشن ہمدردی کا جذبہ، اریڈیکیٹ جڑ سے اکھاڑ دینا، بیسٹورڈ ود نوازا جانا، پروکلیم اعلان کرنا، دعویٰ کرنا، نیکسس ایک مرکز، پیگنز کفار بت پرست، ریناؤنس پیچھے ہٹ جانا، ڈیمولش تباہ کرنا، ڈلما المیہ مشکل حالت، پریشانی، تکلیف، تھیولوجی نظریہ، ایور لاسٹنگ ہمیشہ ختم نہ ہونے والا یا ہمیشہ قائم رہنے والا، پروسیلیٹائزنگ پھیلانا، ٹرانسفارمیشن تبدیلی، ایمبوڈیمنٹ مجسمہ. سو دس واز دا گلاسری اینڈ ٹرانسلیشن آف دا چیپٹر 1. اگر آپ لوگوں کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی، یو کین ٹاک اباؤٹ اٹ ان دا کامنٹس، وی ول بی ایبل ٹو ڈسکس دیم، اینڈ یور پرابلمس، جو بھی آپ کے مسائل ہیں، یو کین ٹاک اباؤٹ دیم ان دا کامنٹ سیکشن. سو ہم ان کے اوپر ایک سیپریٹ ویڈیو بھی بنا لیں گے. ٹل دین آپ لوگ اس نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم ان کے اوپر ڈسکس کریں گے اس کے کویشچن آنسرس کو. ٹل دین آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، اور اس ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ.